बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। जब मस्जिद में मैंने जिन्नात की शादी करवाई तो कुछ ही दिनों बाद जिन्नात मेरी गोद में अपना बच्चा डाल गए। मेरा नाम मौलवी हक है। मैंने 10 साल की उम्र में ही कुरान हिफ्ज़ कर लिया था। मैं अपने ख़ानदान का सबसे शरीफ और नेक लड़का था। मैं दिन रात इबादत में मसरूफ़ रहता और हर रमज़ान इत्तिकाफ़ में भी बैठा करता। सारा मोहल्ला मेरी पाक दामनी और नेक नियति की गवाही देता था। अल्लाह की करनी ऐसी हुई कि मेरी ज़िंदगी में आने वाली हमसफ़र भी मेरी ही तरह एक सोमो सलात की पाबंद और बहुत अच्छी औरत थी। उसका नाम किरण था। हम लोग 2 भाई थे। मैं बड़ा था। मेरी शादी के 2 साल बाद मेरी माँ ने मेरे छोटे भाई की भी शादी करवा दी। मेरे वालिद साहब अब इस दुनिया में नहीं थे। मेरी वालिदा कभी मेरे साथ रहने चली आती तो कभी मेरे बड़े भाई के घर चली जाती, क्योंकि हमारे ख़ानदानी 2 घर थे जो मेरे वालिद हम दोनों भाइयों के नाम कर गए थे। मेरी शादी को 3रा साल जारी था। हमारे घर अब तक कोई खुशी की खबर नहीं आई थी, जबकि मेरे भाई के यहाँ शादी के पहले साल ही खुशखबरी आ गई थी और अल्लाह ने उसको एक बेटे से नवाजा था। मेरी माँ इस बात पर बहुत खुश थी, पर वो चाहती थी क्योंकि मैं बड़ा हूँ तो पहली औलाद मेरी ही इस दुनिया में आती, पर ऐसा होता नज़र नहीं आ रहा था। मेरी माँ ने मेरी बीवी को बहुत ताने दिए और कहा कि वो बांझ है। मेरी बीवी फिर भी सब्र शुक्र करके उनकी बातें सुनती रहती थी और उनको कोई जवाब नहीं देती थी। मेरी बीवी ने कहा कि हमारे साथ ऐसा क्यों हो रहा है, हमें किसी डॉक्टर के पास जाना चाहिए। मैं इन चीज़ों के ख़िलाफ़ था और मेरा मानना था कि जिस जान का इस दुनिया में आने का जो भी वक्त है वो उसी वक्त पर इस दुनिया में आएगी। पर अपनी बीवी के आंसू भी मुझसे देखे नहीं जाते थे, इसीलिए इस बात पर मैं उसे डॉक्टर के पास ले गया। डॉक्टर साहबा ने किरण का चेकअप किया और कहा कि सब कुछ बिल्कुल ठीक है, तुम्हारी बीवी में ऐसी कोई खराबी नहीं है, तुम्हारी बीवी बांझ नहीं है, बस यूं समझ लो कि तुम्हारी औलाद का भी इस दुनिया में आने का वक्त नहीं हुआ है। जब उसका वक्त होगा तो वो इस दुनिया में आ जाएगी। पर ये सब कौन समझता है। मेरी माँ जब भी हमारे घर आती यही कहती रहती कि तुम लोगों की औलाद इस दुनिया में कब आएगी, कहीं तुम लोगों ने कोई और काम तो नहीं कर रखा, तुम खुद ही अपनी औलाद पैदा नहीं करना चाहते। तुम्हारे भाई के यहाँ तो खैर से दूसरा बच्चा भी आने वाला है, उसकी शादी तुम लोगों की शादी के 2 साल बाद हुई है। मेरी आमदनी भी कुछ ख़ास अच्छी नहीं थी, इसीलिए भी मेरी माँ हमेशा बातें ही सुनाया करती थी। मैं लोगों के निकाह करवाया करता था और कुछ घरों में बच्चों को कुरान की तालीम दिया करता था, पर इससे हमारा गुजारा नहीं होता था। मेरी माँ को शक था कि शायद हम अपने हालात की वजह से अभी तक औलाद पैदा नहीं करना चाहते, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं था। मेरा मानना था कि जिस जान ने इस दुनिया में आना है उसने अपना रिस्क साथ लेकर आना है। एक रात मैं अपनी माँ की बातों से इतना तंग आ गया कि मस्जिद में ही रात गुजारने का फ़ैसला कर लिया। किरण से कह दिया कि आज मैं वहीं रुकूंगा और इबादत करूंगा। मैं इबादत में मसरूफ़ था कि मैंने देखा कि मेरी तरफ एक सांप आ रहा था। मैं फ़ौरन उठा और आसपास देखने लगा, मुझे कोई चीज़ मिल जाए जिससे मैं उस सांप को मार सकूं। पर अचानक वो सांप कहीं गायब हो गया। मैंने उसे आसपास तलाश किया पर वो मुझे नहीं मिला। मैं फिर से इबादत में मसरूफ़ हो गया। अचानक मैं एक आवाज़ पर चौंका। मस्जिद में लगी घड़ी ज़मीन पर गिर गई थी। रात के इस वक्त मेरे अलावा मस्जिद में और कोई नहीं था। मैं चौंका और थोड़ा सा डर भी लगा, मगर जाकर घड़ी एक तरफ रख दी। रात के 1 बजे का वक्त था जब मस्जिद में एक लड़का लड़की दाखिल हुए, जिन्होंने खुद को काली चादर में ढांप रखा था। दोनों का कद आम इंसानों से कदरे लंबा था। इतना लंबा तो था कि उनको देखते ही मेरे दिमाग में पहले यही ख्याल आया, क्या आजकल इतने लंबे लोग भी होते हैं।
दोनों ने अपना चेहरा ढांप रखा था। उनमें से लड़का मेरी तरफ आया और उसने मुझसे कहा कि हम दोनों ने निकाह करना है, आप मेहरबानी फरमाकर हमारा निकाह पढ़ा देंगे। मैं हैरान रह गया कि ये निकाह पढ़वाने का भला कौन सा वक्त है। इनके साथ इनके माँ बाप भी नजर नहीं आ रहे थे। मुझे यकीन था कि वो दोनों घर से भागकर निकाह कर रहे थे। मैंने उनसे सवाल किया कि आपके साथ आपके घर वाले क्यों नहीं हैं और आप लोग अपने साथ गवाह भी नहीं लेकर आए, ऐसे में कैसे आप लोगों का निकाह पढ़ा दूं। दोनों मेरी बातों को जैसे सुन ही नहीं रहे थे। उनकी बस एक ही जिद थी कि हमारा निकाह पढ़वा दो, बदले में आपको जो चाहिए हम आपको देंगे। मैंने उनको कहा कि जो मुझे चाहिए वो तुम लोग मुझे नहीं दे सकते और इस दुनियावी चीज़ों की मुझे कोई ज़रूरत ही नहीं है। मैं तो अल्लाह का बंदा हूँ, अल्लाह की रज़ा में ही खुश रहता हूँ। मेरी इस बात पर उन्होंने एक नज़र एक दूसरे को देखा और मेरे कदमों में गिर गए। हम जानते हैं आप एक नेक इंसान हैं और बहुत बहादुर हैं। हम आपकी बहादुरी का इम्तिहान पहले ही ले चुके हैं और ये भी जानते हैं कि हमारी हकीकत जाने बिना आप हमारी मदद नहीं करेंगे। मैं उनकी बातें समझ नहीं पा रहा था। कौन सा इम्तिहान और क्या है उनकी हकीकत? वो दोनों मेरे करीब आए। जब वो मेरे पास आए तो मुझे ऐसा लगा जैसे मेरे आस पास बहुत गर्मी हो गई है, जबकि ये मौसम तो दिसंबर का था और मस्जिद में तो वैसे भी सर्दी ज़्यादा महसूस होती थी क्योंकि यहाँ दीवारें खड़ी रहती थी। मुझे उन पर कुछ शक हुआ। उनके लंबे कद, उनके चेहरे ढके हुए, उनसे महसूस होने लगा कि इतनी गर्मी और फिर उनका ये कहना कि उनकी कोई हकीकत है। मेरे दिमाग ने अचानक खतरे की घंटी बजाई और अभी मैं यही सोच रहा था कि उन्होंने अपने चेहरे से नकाब हटा दिए। मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई। गो कि उनके चेहरे कुछ ऐसे खौफनाक तो ना थे, पर इंसानों जैसे भी नहीं थे। वो इंसान नहीं बल्कि जिन्नात थे, जिनज़ादे और जिनज़ादी। वो दोनों जिन्नात थे। मैं अभी कुछ देर पहले सांप के रूप में यहाँ आया था। मेरा नाम आकीब है और इसका नाम मार्शा है। आपको हमारी मदद करनी होगी, हम बड़ी मुश्किल में हैं। वो दोनों रोने लगे। मेरा दिल पिघल गया और मैंने उनसे पूछा कि उनके साथ क्या हुआ है। उन्होंने मुझे अपनी कहानी सुनाना शुरू की। हम दोनों जिनज़ादे हैं, पर हम जिन्नात के दो मुख्तलिफ कबीलों से हैं। हमारे बड़े नहीं चाहते कि हमारा निकाह हो। उनको हमारी मोहब्बत के बारे में पता चला तो वो हमारे दुश्मन बन गए। वो हमें हमेशा के लिए कैद करना चाहते हैं। हम एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते, इसीलिए अपने अपने कबीले के लोगों से भागकर हम इंसानों की दुनिया में आ गए हैं। लेकिन यहाँ पर आने का हमारा एक नुकसान है कि हमारी ताकतें आधी रह जाती हैं और हम इस तरह से अपना बचाव नहीं कर सकते जैसे अपनी दुनिया में करते हैं। वो लोग कभी भी यहाँ आ सकते हैं। हम किसी पर भरोसा नहीं कर सकते। आप यहाँ अकेले बैठे थे तो हम आपके पास चले आए। आप हमारा निकाह पढ़वा दें ताकि हम एक दूसरे के निकाह में आ जाएं, तो वो लोग फिर हमारा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। उन्होंने कहा कि हम इसके बदले में आपको कुछ भी देने को तैयार हैं। मैंने कहा कि बस मुझे इसके बदले दुआएं दे देना और मुझे कुछ नहीं चाहिए। मैंने उनकी मदद की और उनको कहा कि अपने चेहरे ढांप लें और अपने एक एक दोस्त सुबह को नमाज के वक्त गवाहों का इंतज़ाम करके मैं वापस आ गया। मैंने उनका निकाह पढ़ा दिया। उन्होंने मुझे बहुत दुआएं दी। वो बहुत मशकूर नज़र आ रहे थे। मैं घर आया तो किरण परेशान थी कि आप सारी रात घर से बाहर थे। सोचा कि उसको ये कहानी सुनाऊं, पर फिर सोचा कि रहने ही दो, कहीं बेचारी डर ही ना जाए। इसीलिए मैंने उसे ये कहानी नहीं सुनाई और मैं खुद भी उसके बारे में भूल गया। हमारी शादी को 5वां साल शुरू हो गया था और इस बात को तकरीबन 8-9 महीने गुजर गए थे। मेरी बीवी दिन रात रोती थी। एक दिन मुझे कहने लगी कि शायद हमारे नसीब में औलाद है ही नहीं, तो हम किसी का बच्चा गोद ले लेते हैं। मुझे इस बात में कोई गलत बात नहीं लगी थी, क्योंकि इस्लाम में भी यतीम की कफालत करने का बड़ा सवाब था। लेकिन अम्मी बड़ी थी तो सोचा कि उनसे मशवरा किया जाए, और जब हमने उनसे मशवरा किया तो उन्होंने हमें बहुत बातें सुनाई कि अब तुम लोग इस बात पर आ पहुंचे हो कि किसी का बच्चा गोद लेना चाहते हो, और साथ ये भी कहते हो कि कोई मसला नहीं है, ये बांझ नहीं है अगर, तो फिर और क्या है, क्यों इतना बड़ा कदम उठाने को तैयार हो गए हो? किसी का बच्चा होगा, किसका खून होगा, किस खानदान का तुख्म होगा?
اس کی ماں کیا کرتی ہوگی، اس کا باپ کیسا ہوگا، اور اس پرائے بچے کو ہم اپنے خاندان میں شامل کر لیں؟ اس سے تو اچھا ہے کہ تم دوسری شادی کر لو اور تمہیں اللہ اولاد سے نواز دے گا، چاہو تو اس عورت کو بھی اپنے ہی ساتھ رکھ لینا۔ ویسے بھی یہ کہا جائے گی یہ تو ویسے بھی بانجھ ہے اور کوئی تو اس کو قبول نہیں کرے گا۔ اب ہم اتنے بھی ظالم نہیں ہیں کہ خوف خدا ہمارے اندر ختم ہی ہو جائے۔ امی کی باتوں نے کرن کو بہت دکھ پہنچایا۔ میں بھی بہت دکھی تھا، پر مجھے نہیں پتا تھا کہ کرن اتنی دکھی ہو جائے گی کہ خودکشی کرنے کی طرف چلی جائے گی۔ پر وقت رہتے میں نے اسے بچا لیا اور سمجھایا، کیوں حرام موت مرنا چاہتی ہو؟ وہ رونے لگی اور کہنے لگی کہ اب مجھ سے امی کی باتیں مزید برداشت نہیں ہوتی، آپ کسی اور سے شادی کر لیں، شاید اس کے نصیب سے آپ کو اولاد مل جائے۔ ارے پگلی، اولاد عورت کے نہیں مرد کے نصیب سے ہوتی ہے، اور یہ میری کم نصیبی ہے، تمہاری نہیں۔ میں تمہارا مجرم ہوں، میرے نصیب میں اولاد ہے ہی نہیں۔ اب کرن نے اپنے آنسو صاف کر لیے اور مجھے تسلی دینے لگی۔ اس رات میں پھر سے مسجد میں رک گیا۔ میرا دل بہت بھاری تھا، اللہ سے دعائیں مانگنے لگا کہ ہمیں اولاد سے نواز دے۔ میرے رب، ہم تو تیری رضا میں راضی ہیں، پر یہ دنیا والے ہمیں جینے نہیں دیتے۔ میں زاروں قطار رونے لگا اور ہاتھ پھیلا کر اللہ سے دعا مانگنے لگا۔ جیسے ہی خوب رونے کے بعد میں نے آنکھیں کھولیں تو میں حیران اور ششدر رہ گیا۔ میرے قدموں کے پاس ایک نومولود بچہ پڑا تھا۔ میں نے سر اٹھا کر دیکھا تو وہاں عاقب کھڑا تھا، وہ بھی بہت دکھی لگ رہا تھا۔ میں اس کی طرف متوجہ ہوا اور پوچھا کہ کیا بات ہے، یہ کس کا بچہ ہے؟ وہ کہنے لگا، یہ میرا ہے اور مارشا کا بچہ ہے۔ وہ کہاں ہے؟ مجھے معلوم نہیں ہے، ہمارے دشمنوں نے ہمارا پتہ لگا لیا تھا اور ہم پر حملہ کیا تھا۔ میں اس بچے کو کسی طرح بچانے میں تو کامیاب ہو گیا ہوں، پر مجھے نہیں پتا کہ وہ مارشا کو کہاں لے گئے ہیں۔ ہم اس بچے کو اپنے ساتھ نہیں رکھ سکتے، انہوں نے قسم کھائی ہے کہ وہ اسے مار کر ہی دم لیں گے، کیونکہ یہ ہماری محبت کی نشانی ہے۔ آپ نے پہلے بھی ہماری مدد کی تھی، اب بھی ہماری مدد کریں اور اس بچے کو ہمیشہ کے لیے اپنے پاس رکھ لیں۔ میں اس کی بات سن کر حیران رہ گیا اور کہا کہ یہ تو ایک جن زادہ ہے، یہ ہماری دنیا میں کیسے رہ سکتا ہے؟ عاقب نے کہا کہ آپ اسے اپنے پاس ہی رکھ لیں، نہیں تو یہ ہماری دنیا میں بھی نہیں رہ پائے گا۔ شاید آپ کو تھوڑی مشکل ہو، پر اس طرح اس کی جان بچ جائے گی۔ وہ پریشان تھا۔ میں نے اس سے کہا کہ وہ فکر نہیں کرے، میں اس کے بچے کا بہت خیال رکھوں گا۔ وہ وہاں سے چلا گیا اور بچہ میری گود میں آ گیا۔ وہ ایک حسین اور خوبصورت بچہ تھا۔ اسے دیکھ کر میرا دل فوراً اس پر فدا ہو گیا۔ مجھے ایسے لگا کہ آج میری ساری دعائیں قبول ہو گئی ہیں اور اللہ نے مجھے اولاد سے نوازا ہے۔ میں اسے چھپا کر اپنے گھر لے گیا۔ کرن اسے دیکھ کر حیران رہ گئی کہ بچہ کہاں سے لے آئے ہو؟ تو پھر میں نے اسے ساری کہانی سنائی۔ وہ جنزادے میرے پاس آئے تھے اور میں نے ان کا نکاح کروایا تھا، یہ انہی کا بچہ ہے کرن۔ کرن بھی تھوڑی پریشان ہوئی، پر وہ بھی اس بچے کی معصوم صورت کو دیکھ کر جیسے کہیں کھو سی گئی اور کہنے لگی، ہم اس کو اپنی اولاد کی طرح پالیں گے، کیونکہ بچے تو معصوم ہوتے ہیں۔ میری ماں اب ہمارے گھر نہیں آیا کرتی تھی، وہ ہمارے گھر تقریباً 9 ماہ نہیں آئی تھی، مزید 2 ماہ بعد آئیں تو 2 ماہ کا بچہ ہو چکا تھا جس کا نام ہم نے احمد رکھا تھا۔ وہ حیران ہو گئیں کہ ہماری گود میں بچہ اور وہ بھی اتنا پیارا، کہنے لگیں کہ بتایا کیوں نہیں؟ تو ہم نے کہا کہ ہم آپ سے خفا ہو کر گئے تھے، اسی لیے ہم نے آپ کو نہیں بتایا، اور سارا غصہ ہوا ہو گیا اور کہنے لگی کہ بھلا یہ بات بھی کوئی چھپانے کی تھی، یہ تو میرا پوتا ہے، اس کے لیے تو میں اڑ کر بھی آ جاتی، اور یہ اتنا حسین ہے کہ اس کو دیکھتے رہو تو دل ہی نہیں بھرتا۔ ہم سب مطمئن ہو گئے تھے۔ میری ماں نے احمد کو بہت پیار دیا، ان کی تو جیسے احمد میں جان ہی اٹھ گئی تھی۔ وہ ہمارے پاس ہی رہتی تھی اور سارا دن اسی کو سنبھالتی رہتی تھی۔ اب احمد بڑا ہو رہا تھا اور ہمارے لیے بات تھوڑی سی پریشانی کی تھی۔ اگر اس کی حقیقت سب کو معلوم ہو گئی تو پھر کیا ہوگا؟ ہم نے بہت کوشش کی کہ امی ہمارے گھر سے چلی جائیں اور دوسرے بھائی کے گھر پر رہیں، پر اگر وہ وہاں جا کر رہتی بھی تو پھر واپس آ جاتی اور کہتی کہ ان کا احمد کے بنا دل نہیں لگتا۔ ایک دن تو اس گھر میں طوفان آ گیا۔ میں اپنی اماں کے شور پر جاگا اور کرن بھی متوجہ ہوئی۔ امی کی حالت بہت بری تھی، ان سے کچھ بولا نہیں جا رہا تھا، وہ بہت ڈری ہوئی تھی۔ ان کو بیٹھنے کو کہا اور پانی پلایا۔ تھوڑی سانس بحال ہوئی تو انہوں نے بتایا کہ احمد کو انہوں نے ہوا میں اڑتے ہوئے دیکھا۔ ہم نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا، ہم بھی جھوٹ نہیں بولنا چاہتے تھے،
ہم نے کبھی بھی جھوٹ بولا ہی نہیں تھا. ہم نے کہا ایسا کچھ نہیں ہے, آپ کو وہم ہوا ہے. امی بھی مان گئیں کیونکہ یہ تو ناممکن تھا. لیکن اس کے بعد 2-4 اور ایسے واقعات ہوئے اور میری ماں کو شک پڑ گیا کہ کچھ تو گڑبڑ ہے. میری ماں نے مجھے اپنی قسم دے کر میرے سے بات کی اور پوچھا کہ یہ ہمارا احمد جن زادہ ہے نا. میں نے ان کو سچ بتا دیا. انہوں نے شور ڈال دیا کہ یہ بچہ تو جن زادہ ہے, انسان کا بچہ ہی نہیں ہے. یہ بات سارے محلے میں پھیل گئی اور ایک رات سارا محلہ ہمارے دروازے پر جمع ہو گیا. وہ اس بچے کو دیکھنا بھی چاہتے تھے اور ہم سے چھین لینا بھی چاہتے تھے. ہر کوئی وہ بچہ حاصل کرنا چاہتا تھا, یہ سوچ کر کہ یہ بچہ ان کے لیے کچھ کر سکے گا. اس وقت احمد کی عمر صرف 3 سال تھی. ہم نے اسے اپنے گلے سے لگا رکھا تھا. ہمیں سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ ہم کیا کریں. وہ لوگ ہمارے گھر کا دروازہ توڑ رہے تھے اور گھر کو چاروں طرف سے گھیر بھی رکھا تھا. شاید آج ہماری زندگی کا آخری دن تھا. ہم اتنے لوگوں سے لڑ نہیں سکتے تھے. میں نے اللہ سے دعا کی کہ میرے رب تو ہی میری مدد کر. میں نے جو وعدہ اس بچے کے ماں باپ کے ساتھ کیا ہے میں اسے نبھانا چاہتا ہوں. میرا اتنا کہنا تھا کہ کسی طرح وہاں پر عاقب آ گیا. اس نے کہا کہ وہ سارے لوگ جس طرح آئے تھے اسی طرح وہاں سے واپس چلے جائیں گے. اس کا کہنا تھا کہ اب ہمیں یہاں اس محلے میں نہیں رہنا چاہیے, اور ہم اپنا بوریا بسترا باندھ کر دوسرے گاؤں میں چلے گئے جہاں ہمیں کوئی نہیں جانتا تھا. وہاں آبادی بھی بہت کم تھی. آج احمد پورے 14 سال کا ہو گیا ہے اور میرے ساتھ کاندھے سے کاندھا ملا کر کام کرتا ہے. میں نے اس کو بہت سنبھال کر رکھا ہے اور وہ بھی ہماری اولاد ہے. ہمارے نصیب میں شاید احمد ہی لکھا تھا. وہ ایک جنزادہ ہے پر وہ میرا بیٹا ہے. اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے اور ہمارے چینل کہانی محل کو سبسکرائب کیجیے. اور ہاں, اگر آپ کے کسی دوست, رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نخواستہ اس طرح کا کوئی بھی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے.